डंके की चोट पे गई, डंके की चोट। नीचे कमेंट्स आए हुए वो बड़े सारे बंदे, हत्ता के लिखने वाले ये लिख रहे हैं मैं शिया हूँ लेकिन मौलवी साहब ने जो बातें की बिल्कुल ठीक की हुई है, मैं सुन्नी हूँ, ये अहले हदीस बोल भी है जो इसने बातें की बिल्कुल ठीक की हुई है। किसी ने कहा बिल्कुल जियो शेरा ने फलां फलां, क्या होगा। इतनी सी बात थी कि मैंने वो जुमा पढ़ाया यहाँ पे, पहले भी कितने पढ़ाए, लेकिन ये थोड़े से खर्चे के साथ आपकी ये बात हजारों लाखों लोगों तक जा रही है। इस पर जितना अल्लाह का शुक्रिया अदा करें उतना कम है, और ये आप सबके लिए सबका जारिया है इंशाअल्लाह, सबके लिए सबका जारिया। तो इन चीजों को आप मामूली ना समझा करें, अगर कोई मामला हो भी तो जरा पूछ लिया करें कि अगर ये क्यों हो रहा है, ये क्यों हो रहा है। हम सिर्फ ये खैर के काम करना चाहते हैं और अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक भी दिए रखे और अपने अल्लाह कबूल भी फरमा दे। क़यामत के दिन जब लोग जन्नत में जाएंगे ना, आज आपको जन्नत का थोड़ा सा ना वो सैर करवानी है। इजी हो जाऊंगा ना मैं बात करते हुए। जो बंदे क़यामत के दिन जन्नत में जाएंगे ना, कुछ तो वो हैं जिन्हें अल्लाह ताला सीधा ही जन्नत में भेज देगा, अल्लाह ताला हमें उनमें शामिल फरमा दे। कुछ वो होंगे जो बेचारे फंस जाएंगे, अंबिया सिफारिश कर देंगे। कुछ ऐसे होंगे सालेहीन उनकी सिफारिश कर देंगे, नेक लोग उनकी सिफारिश कर देंगे एक वक्त के बाद। कुछ बंदे ऐसे होंगे कि जिन्हें पुल सिरात से गुजरते हुए एक मुद्दत लग जाएगी, मुद्दत। मुस्लिम अहमद के अंदर हदीस मौजूद है, आपने इस्लाम में फरमाया कुछ लोग बर्क रफ्तारी बिजली की तरह भागे, ऐसे गुजर जाएंगे पुल सिरात से। अल्लाह हमें इनमें शामिल फरमा ले। आज दुआ ज्यादा करनी है और बातें कम हो। दूसरी, आपने फरमाया कुछ लोग ऐसे हैं जो घोड़े की रफ्तार की तरह वहां से गुजर जाएंगे, अल्लाह हमें इनमें शामिल फरमा ले। फिर आहिस्ता आहिस्ता आपने फरमाया कुछ लोग ऐसे गुजरेंगे जैसे एक बच्चा वो चार पाँव के साथ चलता है ना, जब रेड़ के जाता है, रेड़ के ऐसे आपने फरमाया कुछ लोग उस पुल सिरात को क्रॉस करते हो और कुछ की हालत इनसे भी अजीब होगी। आपने फरमाया एक दोनों हाथ ऐसे अपने बात लटका के पकड़ के ऐसे सिर्फ हाथों के साथ चल रहे होंगे, हाथों के साथ, और कभी उनका एक हाथ छूट जाएगा और एक हाथ रह जाएगा, फिर कभी वो उसमें थकेंगे दूसरा हाथ डालें, और एक हदीस के अल्फाज में आपने फरमाया कुछ लोग इनसे भी कमजोर होंगे। पुल सिरात की साइडों पे कटे लगी हुई हैं, वजाहत कभी करेंगे पुल सिरात क्या है, उसकी सारी कैफियत इंशाल्लाह कभी किसी दरस में जुमे में मैं बयान करूंगा इंशाल्लाह। आपने फरमाया उसमें कंडे लगे होंगे, कुछ कंडे लगे होंगे, कुछ लोग ऐसे होंगे पुल सिरात से गिर जाएंगे, ऐसे करते करते गिर जाएंगे, उनकी टांगे या पांव कंडों में फंस जाएंगे, अल्लाह उनको भी बचाएगा। फिर वो बेचारे किसी ना किसी तरीके से आप फरमाते हैं जन्नत में चले जाएंगे, अल्लाह बुजुर्गों को पार कर देगा। जन्नत जो है जन्नत हमारी सबसे बड़ी अट्रैक्शन जो हमें अल्लाह ने कुरान में की है बताइए, वो जन्नत है। बार जन्नत, और जिसको समझ आ जाए ना जन्नत, वो दुनिया की हर कुर्बानी देने के लिए तैयार है। अल्लाह ताला हमें जन्नत का शौक नसीब फरमा दे। अल्लाह फरमाते हैं वसारी व इला मग़फ़िरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्ज़ुहा समावातु वल अर्ज़। वो दौड़ लगाने वालों, मुकाबले करने वालों, वो अपने आप में कंपटीशन बनाने वालों, करने वालों, जन्नत की तरफ दौड़ लगाओ, जन्नत की तरफ भागो। वो जन्नत जो मैंने बड़ी वसी बनाई है, जमीन और आसमान इतनी वसअत, उसके एक दरवाजे और एक अर्ज एक साइड की बनती है जो मैंने जन्नत तुम्हारे लिए तैयार की है। वही लिलमुत्तक़ीन। आपने साहब तशरीफ फरमाना है, एक बंदा है सहाबी रसूल के, आगे अर्ज करता है अल्लाह के हबीब, मुस्लिम अहमद में सिलसिला जैसे सैयद का करवाया करती है, आगे कहता है अल्लाह के हबीब मैंने एक बाग खरीदा है, बाग, उस बाग में मेरा घर है, उस सारे खजूरें और बाग मेरा है, लेकिन उसमें एक दरख्त, जिस बंदे ने मुझे बेचना था ना बाग, उसने एक दरख्त पहले किसी को सेल कर दिया, अब वो एक दरख्त उसका है, बाकी बाग मेरा है। मुझे परेशानी ये बनती है कि मेरे बच्चे उधर घर में हैं और उसका वो दरख्त मेरे घर के बिल्कुल दीवार के साथ है। अब उसकी कुछ खजूरें कभी गिर जाती हैं, मेरे बच्चे उठा लेते हैं, वो बड़ा गुस्सा करता है, बदतमीजी करता है, मुझे बड़ा दुख होता है कि सारा बाग मेरा है और उस बाग के अंदर सिर्फ एक दरख्त मेरा नहीं है। तो आप मेहरबानी करें,
اس بندے سے مجھے وہ ایک درخت لے دے، قیمتاً تحفتاً، جس طرح وہ دیتا ہے۔ تو میں ٹھیک ہے، اس کو بلایا۔ آپ نے اسے کہا اللہ کے بندے، تیرے پاس ایک ہے، اس کا پورا باغ ہے، تو ایسے کر اپنے بھائی پہ شفقت کرتا ہوں، اس کو تحفے میں دے دے۔ انہوں نے کہا نہ، کئی بندے بڑے کھڑ مزاج ہیں، انہوں نے فیصلے نہیں کرنا، نہیں ہوگا نا، وہ کہتے ایسے ہی نہیں کرنی بھائی، ایسے ایسے ٹھیک ہے۔ اور کہ نہیں میں نہیں دوں گا۔ آپ نے فرمایا قیمت بتا، تجھے قیمت دے دیتے ہیں۔ اس نے کہا جی قیمت بھی نہیں میں نے دینا، میں نے بیچنا نہیں، لوڑ ہی نہیں سانو بیچن دی۔ آپ نے تیسری آفر کی، آپ نے فرمایا اگر تو یہ درخت اپنے اس بھائی کو دے دے، میں ضمانت دیتا ہوں جنت میں تجھے اللہ سے درخت لے کے دوں گا۔ انہوں نے کیا آفر ہو سکتی سی؟ چلو سوچ کے دساں گے، سوچ کے بتائیں گے آپ کو، مشورہ کروں گا جانا۔ چلو گیا بات کس بات کا۔ اسی مجلس میں ایک صحابی بیٹھا ہوا ہے، اس کا نام ہے ابو دحداح رضی اللہ تعالیٰ، ابو دحداح رضی اللہ تعالیٰ، یہ اسی مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ نہ بھاگ کے اس بندے کے پیچھے چلے گئے، اس جا کے کہتے ہیں یار سن، میرا ایک باغ ہے اسی مدینے کے اندر ہے، اور اس باغ میں 200 کھجوروں کے درخت ہیں۔ کتنے؟ 200۔ سودا کریے؟ کہنا سودا کون سے سودا کرنا ہے؟ کہتا سودا یہ کرتے ہیں، ایک کھجور کا درخت وہ مجھے دے دے، 200 درخت مجھ سے لے لے، ایک درخت کے بدلے پورا باغ تیرا۔ انہوں نے کیا ہوش ٹکانے، کیا بات کر رہے ہیں؟ کہا ہاں بالکل، میں بالکل پرفیکٹ ہوں، صحیح ہوں، تیرے ٹکانے نہیں، ٹکانے تیرے میں، تیرے ٹکانے ہیں، میرے ٹکانے، مجھے پتہ ہے میں کیا کہہ رہا ہوں۔ اس نے کہا پھر سوچ لے، سوچ لیا، یعنی سوچنے کی سوچ دیں گے، جو پتہ ہی نہیں ہے کیا سوچا تھا تمہیں ٹکرا دیا، بس دے دے مجھے۔ ٹھیک ہے، اس نے وہ ایک درخت دیا، کہا کہ تو اس کا مالک جہاں مرضی خرچ کر، وہ 200 درختوں والا باغ میرا۔ حضرت ابو درداء نے بات سنی، واقعے دوڑے دوڑے آپ کے پاس آ گئے۔ آپ سب تشریف فرمائیں۔ آپ کہتے ہیں اللہ کے نبی ایک بات پوچھو، فرمایا پوچھیں۔ اللہ کے حضور نے جو بندے کو آفر کروائی تھی وہ اسی کے لیے تھی یا کسی اور کے لیے بھی ہے؟ آپ نے فرمایا ہے سب کے لیے۔ کہا اللہ کے نبی پھر قبول کر لیں، وہ درخت میں نے خرید لیا ہے اور آپ کے کہنے پہ اس بھائی کو دے دیا ہے، بس آپ نبوت والی زبان سے یہ گارنٹی دے دیں کہ جنت کا ایک درخت میرا ہے۔ آپ نے فرمایا جا تجھے میں گارنٹی دیتا ہوں، وہ جنت کا ایک درخت تیرا ہے۔ وہ درخت پتہ کتنا بڑا ہے؟ حدیث سنیے، آپ نے فرمایا یسیر الراکب، یسیر الراکب مسیر رہتا مئات عام لا یقطعها۔ آپ نے فرمایا تیز رفتار گھوڑے والا بندہ، عرب میں سب سے تیز دوڑنے والی اس وقت سواری صرف گھوڑا تھی۔ آپ نے فرمایا تیز رفتار گھوڑے پہ بیٹھا جو بندہ 100 سال، کتنا؟ ہماری کسی کی عمر نہیں ہے، 100 سال سردی گرمی 12 مہینے دن رات بغیر بریک کے 100 سال گھوڑے پہ بندہ بیٹھا، اس ایک درخت کے نیچے اپنا گھوڑا دوڑاتا رہے دوڑاتا رہے دوڑاتا رہے، 100 سال ختم ہو جائے گا، اس درخت کا سایہ ختم نہیں ہوگا۔ کتنا بڑا سودا کیا ہے؟ جنت، جنت، اس نے کہا جنت، میں نے تو وہ درخت لینا ہے۔ یہ مسند احمد کی حدیث ہے، صحیح بخاری کی روایت سنی۔ کچھ دنوں کے بعد حضرت ابو دحداح فوت ہو گئے، اچانک اللہ ہو گیا۔ نبی پاک نے جنازہ پڑھایا، جنازہ پڑھا کے آپ نے دفن کیا، دفن فرما کے تدفین کے بعد آپ واپس تشریف لا رہے ہیں، ہلکے ہلکے مسکرا رہے ہیں، مسکرا رہے ہیں۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ آپ کو نا ابو دحداح کا بیٹا ملا تھا یا ان کی بیوی ملی، تو آپ مسکرا دیے۔ آپ نے فرمایا اگر میری بات کا یقین کرو تو میں اللہ کا نبی اللہ کے حکم سے ابھی دیکھ رہا ہوں، وہ جو ایک درخت کا سودا اس نے میرے ساتھ کیا تھا نا، اسی درخت کے سائے میں بیٹھا ہوا ہے اور اس کا پھل کھا رہا ہے۔ میں بھی دیکھ رہا ہوں اس کا پھل کھا، کتنی عظیم جنت ہے۔ اس جنت میں مسند احمد کی ایک حدیث آپ کو سنانا چاہتا ہوں۔ اللہ ہم تجھ سے جنت میں فردوس کا سوال کرتے ہیں۔ آپ نے فرمایا جب 3 بار جنت سے اللہ سے جنت فردوس کا سوال کرتا ہے نا،
जन्नत खुद कहती है या अल्लाह ये मेरे बंदे मरद है मौत, इस बंदे को मेरे अंदर आने की इजाजत दे दे, इसको मुस्तहिक बना दे अल्लाह, हम तुझसे जन्नतुल फिरदौस का सवाल करते हैं अल्लाह, जितने हमारे प्यारे जा चुके हैं अल्लाह सबको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमा। आप फरमाते हैं कि क़यामत के दिन जो सबसे आखिर जन्नत में जाएगा ना, काल आखिर मन यदखुलुल जन्नत रजुलुन फहुवा यमशी, आखिरी दिन इसने, ये मुसलमान था, गुनाह बड़े थे, जहन्नुम में चला गया, जहन्नुम में इसने वक्त गुजारा, मार पड़ी, इसको अल्लाह को इस पे तरस आया, अल्लाह ने इसको जन्नत से निकाला, जहन्नुम से निकाला और जहन्नुम के दरवाजे पे बिठा दिया, दरवाजे पे बिठा। अब जैसा कैसा भी आप देख रहे हैं, एक तंदूर है, तंदूर में आग है और एक तंदूर के बाहर बंदा खड़ा है, फर्क तो होगा। इसको जन्नत जहन्नुम से निकाला, निकाल के जहन्नुम के दरवाजे पे बिठा दिया, इसका मुंह जहन्नुम की तरफ है, मुंह भी इधर ही है, ये बाहर निकला, इसने सांस सोच लिया, चलो शुक्र है जहन्नुम से जान छूट गई, शुक्र है। अभी ये सोच रहा है, थोड़ा सा वक्त गुजरा ना, लेकिन वो जहन्नुम की आग का सेक, उसकी बदबू, उसका धुआं वो पड़ रहा है चेहरे पे। अल्लाह से मुखातब होकर कहता है, या अल्लाह, अगर तूने मेरे ऊपर रहम कर ही दिया है, मुझे जहन्नुम से निकाल ही दिया है, तो मेरी मौला सिर्फ इतनी इजाजत दे दी कि मैं चेहरा अपना मोड़ लूं, सिर्फ चेहरा मोड़ लूं। अल्लाह, कितना सख्त दिन होगा जब हम अपनी मर्जी से अपना चेहरा भी नहीं फेर सकेंगे, ऐसा सख्त। अल्लाह ताला फरमाएंगे उस बंदे को, अल्लाह के बंदे को मेरी बात मान गया ना, फकाल तबारक व तआला, अल्लाह ताला उसे कहते हैं, या इब्न आदम लअल्ली इन आतैतुका सअलतनी गैरा, बंदे हमने तेरी ये बात मान ली है ना, तो तूने अगला सवाल भी कर देना है। बंदा कहता नहीं, अल्लाह यार अल्लाह की नहीं, तो आई तू मुझसे बात, मैं वादा करता हूँ बस एक बार, थोड़ा सा मुंह मोड़ ले दो, हल्का सा बस उधर मुंह करूंगा, कोई टेंशन नहीं, जहन्नुम जान छोटे की नहीं, लेकिन चेहरे पे सेक बहुत है, जो कमर है ना जरा सख्त होती है, चेहरे पे ज्यादा सेक लगता है, थोड़ा सा मुंह मोड़ ले दो। जैसे बंदा धूप में बैठा हो ना, तो धूप तेज हो तो बंदा कहता है मुंह इधर मुंह कर दो यार, मुंह उधर मुंह कर दो, मुंह बच जाए तो अल्लाह फरमाएगा ठीक है, इजाजत है, ये अपना चेहरा फेर लिया, चलो शुक्र होया, साफ आया, कांड दे सिर्फ हम सेक के इधर मुंह कर दिया। कुछ देर गुजरी, फतुल बाबुला शजरा, इसने ना सामने देखा, इससे एक साए वाला दरख्त नजर आया, इसको दरख्त नजर आ रहा, उसका साया बड़ा घना। अब ये बेटा सोच रहा है कि यार क्या करूं, क्या करूं। थोड़ी देर के बाद पता जाओ यहां से निकाल दिया है, पेट भी सड़ गई होती, बस हो गई है, अब तो ये बर्दाश्त नहीं हो रही। बोले अल्लाह सिर्फ इतनी इजाजत दे दे, वो सायादार जो दरख्त है ना, मैं उसके साए में जाके बैठ जाऊं। अल्लाह फरमाते हैं, वही हक बना आदम, ओए आदम मेरा बच्चा, क्या है तुझे, तुझे मैंने कहा नहीं था कि तूने मुझसे जरूर सवाल करना। कहता नहीं यार नहीं, लो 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 या अल्लाह एक बार, बस इससे बढ़कर तो कुछ नहीं मांगूंगा, एक बार इजाजत दे दे, मुझे यहाँ से उधर चले जाने दे अल्लाह, अल्लाह फिर मैं कोई बात तुझसे नहीं करूंगा, बस मुझे यहाँ से एक बार, वयुआहिदु अल्लाह यसअलु गैरहा, मेरे रब मैं इसके अलावा कोई सवाल नहीं करता। अल्लाह फरमाता ठीक, गाते पक्का नहीं वादा हो गया, उसने कहा ठीक है यार, इसका यकीन देखिए अपने रब पे कितना है, ईमान देखिए, ये बंदा अल्लाह के हुक्म से उस सायादार दरख्त में जाके बैठ गया। जब वहां बैठा ना, इन्हें सुख दा साल है पर बंदा 3-4 घंटे तो पे काम करके मुड़ किसी दरख्त की छां थले आके बैठे, सुकून ते आंदा ना जी। हल्की सी टहनी भी आ जाए, टहनी ना जानदा भी होवे ते ओ छां लगे ना, ना सुकून आया। ये जहन्नुम से निकला, दरवाजे पे झुलसा गया, कमर भी सिक गई। अब यहाँ से अल्लाह ने इसे एक सायादार दरख्त के नीचे बैठने की इजाजत दी। अब कुछ देर तो वहां पे बैठ के आंखें बंद करके शुक्र अदा करके बैठा रहा। थोड़ी देर के बाद इसने आगे देखा, इसे एक और दरख्त नजर आया, उसका साया भी है और उसके ऊपर फल भी लगा हुआ है, उस पर फल भी लगा हुआ है। अब ये देख रहा है और दिल में सोच रहा है और की करिए। उसने कहा नहीं, वो मेरा रब है ना, और क्या कहता है, ला तकरा तो रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद नहीं होना। ये कहता है या रब
अल्लाह फरमाते जी क्या वो दरख्त जिसके ऊपर फल लगा हुआ है, मैं बस वहां जाना चाहता हूँ, साए में बैठूंगा, फल तोड़ के खाऊंगा, तेरा शुक्र अदा करूंगा। अल्लाह फरमाते तूने मुझसे वादा नहीं किया था? अल्लाह किया था, लेकिन तुझे तेरी इज्जत का वास्ता, तुझे तेरे नामों का वास्ता, तुझे रहमान होने का अल्लाह ने वास्ते तो आना नाम ले या अल्लाह तेरी वास्ते सही अल्लाह की जलालत इज्जत अजमत बयान करता रहा या अल्लाह बस आनंद में पहुंचा दे। उसके बाद भी सवाल तो नहीं करेगा, नहीं, पक्की बात, पक्की तो आज तू पक्की गल है, वला ये सब हो गई रहूं, अल्लाह एक बार वहां भेज दे, उसके बाद कोई सवाल नहीं करूंगा। अल्लाह फरमाएंगे चल ठीक है, यहाँ से निकल, उस दरख्त के आगे नीचे बैठ जा। ये खुरामा खुरामा मुझे दौड़ता दौड़ता उस दरख्त के नीचे जाके बैठ गया, वहां से फल तोड़ा, खाया, शुक्र अदा किया, अल्हम्दुलिल्लाह, मौजा अल्लाह किया। कहाँ जन्नम का सेब, कहाँ जन्नम की मार। अब दरख्त सायादार भी है, फल भी है, खा रहा है, मजे कर रहा है। थोड़ी देर गुजरी ना, इसने आगे देखा, ये हदीस के अल्फाज, और ये वो है जो आखिरी आखिरी जहन्नुम से निकला हुआ है, आखिरी। तो मैं इसके बाद कोई जन्नम से निकलेगा, जन्नम को ताला लग जाएगा, बंद होते नहीं जब, और ये आखिरी जन्नती है, इसके बाद जन्नत में कोई नहीं जाएगा, ये आखिरी। फरमाया देखेगा ना, उस दरख्त इसकी नजर पड़ेगी, वहां पे एक दरख्त है, उसका साया भी है, उसका फल भी है, और नीचे उसके पानी का चश्मा भी जा रही है। ये देखेगा ना पानी, तेरे मुंह जाएगा पानी, ये कहेगा यार यार, अल्लाह के जी, कहेगा या अल्लाह एक तल्ला, अल्लाह भाई कहेगा आदम, आदम के बेटे तू कैसा है, हम ला तो आए नहीं, तूने मुझसे वादा नहीं किया था कि ला तस्अल अन गैरिहा, इसके अलावा कोई सवाल नहीं करूंगा। नअम या रब्बी अंतल करीम अंतल गनी अंतल रहमान अंतल रहीम, या अल्लाह तुम सिर्फ पानी है ना वहां पे, कुछ नहीं चाहूंगा, सिर्फ ऐसे करके फल तोड़ूंगा, साए के पास पानी पीऊंगा, दुनिया जहान की सारी दौलतें मिल जाएंगी, कोई अल्लाह सवाल नहीं। ये आखिरी वादा, आखिरी आखिरी आखिरी, इसके बाद कोई सवाल। अल्लाह फरमाए देख सोच, पक्की बात, इसके बाद कोई बात नहीं, जी अल्लाह इसके बाद कोई बात। अरे रहमान, रब कितना रहमान है, अल्लाह अकबर। ये गुनाहगार तो होगा ना, अभी जल के तो आया है ना, अल्लाह को इसके गुनाहों की लिस्ट का पता तो है ना, वो अलीमुम बिज़ाति सदूर है। वो रुकेगा ठीक है, अब इस ताकत नीचे से उठ और वहां पे पहुंच जा। ये बंदा सलामा सलामा दौड़ता दौड़ता खुशी खुशी वहां पे चला जाए। अब वहां पे गया, बड़ा खुश, कहना बस बस बस, रज गया, खीर हो गई मेरी, इधर से फल खा रहा हूँ, साए पे रह रहा हूँ, पानी पी रहा हूँ, हर शय खत्म। वो बेचारे को गर्मी का झुलसा हुआ, जहनों में जला हुआ, पानी की कितनी कदर हुई होगी। ये गर्मी हो तो पानी की एक एक घूंट की कदर होती है, उसको कितनी कदर हुई होगी, पानी पिया होगा जाके उसने, बच गया होगा, फल खाया होगा, उसने कहा मजा आ गया। जब ये अभी जी सोच रहा है, मजे ले रहा है, अभी सुकून में है ना, तुम पाओ, इसने अपनी आंखों को यूं उठाया, इसे सामने जन्नत का मेन गेट नजर आ गया, जन्नत का मेन गेट। आप तसव्वुर कर सकते हैं सुभान अल्लाह कि जन्नत का गेट कितना खूबसूरत होगा। वो जन्नत इस बारे में नबी पाक ने साहब सही बुखारी में रवायत है, आपने फरमाया इतनी प्यारी जन्नत है, आज तक किसी आंख ने देखा नहीं ऐसा कुछ भी, किसी कान ने सुना नहीं है, देखना सुनना दूर की बात है, बड़ा खतरा अला कल्बी बशर, आज तक किसी बंदे के दिल में उसका मुकम्मल ख्याल तक भी नहीं आया, इतनी खूबसूरत। अब इसकी नजर दरवाजे पे पड़ी है, ये जन्नत का दरवाजा देख रहा है और दिल में सोच रहा है की करा, गल करा कि ना कर, मांगू कि ना मांगू, पहला वादा, दूसरा वादा, तीसरा वादा, चौथा, पांचवें वादे पे खड़ा हूं। नहीं, वो रब पे, वो रहमान है, या रब, अल्लाह जी, या अल्लाह सिर्फ एक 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 आखिरी ला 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 ला, नहीं, अब तेरी कोई बात नहीं सुनी जाएगी, तूने इतने वादे किए, तोड़ देता है, अभी बात करता है, अभी तोड़ देता है, क्या है तेरा, क्या सिर्फ एक, तू रब है, तू रहमान है, तू रहीम है। अल्लाह के नाम ले लेके, अल्लाह की अज़मतें बयान कर करके, अल्लाह का नाम ले लेके फिर रब को कहता है, या अल्लाह मैं ये कौन सा कह रहा हूँ जो जन्नत में दाखिल कर दे, सिर्फ मैं ये कहता हूँ मुझे सिर्फ दरवाजे के पास कर दे, ताकि मैं करीब से जाके दरवाजा तो देख सकूं जन्नत का दरवाजा कैसा है।
अल्लाह कहेंगे अच्छा पक्की, हाँ जी अल्लाह पक्की, इसके बाद नहीं, एंड आखिरी आख चल, कितना बेकार है वो, उससे हम इतने जुदा हैं, उससे हम इतने शिकवे करते हैं कि वो हमारी सुनता नहीं है, उससे हम कहते हैं वो हमारी मानता नहीं है, उसके बारे में हम दिलों में ये पाल के बैठे हुए हैं, उसके वो ना यार उससे वफा करें, वो इतना करीम रब है, इतना अजीम रब है, इस बंदे जैसा ईमान अपने रब के ऊपर रखें, यकीन तवक्कुल, या अल्लाह से दरवाजे के पास जाना है, बस मैंने देखना है अंदर क्या क्या हो रहा है, मुझे कैसे होता है, मैं देखूंगा, मैं कुछ नहीं करता। आप किसी दूर जगह पे सफर करके जाए, कोई बड़ी कोठी आपको नजर आए, आप उसका गेट देखे ना, गेट एक बार दिल करता अंदरों गड्डी सोनी होनी आ, ते अंदरों ही आ करके वेखने ਨੂੰ मौका मिल जाए ना, तो यार बड़ी प्यारी, बड़ी खूबसूरत है। अल्लाह अकबर, ये उस दरवाजे के पास पहुंचा और उसके पास अल्लाह बोलने का ठीक है, आखिरी तरह में से वादा है, जा उस दरवाजे के पास। हदीस के अल्फाज है, ये बंदा दरवाजे के पास चला, अब जन्नत के दरवाजे के पास अंदर से खुशबुएं आ रही हैं। आपने फरमाया जन्नत की जो खुशबू है, जन्नत के खाने की जो खुशबू है, वो जन्नत से बंदा अभी 500 साल की मुसाफत पे होगा, खुशबू पहले आ जाएगी। आपने से जिन हमने बैतुल्ला देखा है ना, हरम देखा है, मस्जिद नबी देखी है, हम दरवाजे के पास आए ना, खुशबू आती है अंदर से खुशबू आती है। क्यों भाई बिलाल ऐसे नहीं, अंदर से खुशबू आ रही होती है यार, ये बैतुल्ला के पास हम जा रहे हैं, अंदर से खुशबू, वो जन्नत है यार, जन्नत, सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, फला तअलमु नफ्सुन मा उख्फिय लहुम फी मिन कुर्रति आयुन, किसी जान को नहीं पता उसके रब ने उसकी आंखों की ठंडक का क्या क्या सामान किया हुआ है। इतनी प्यारी जन्नत, अब ये दरवाजे पे है और अंदर से खुशबुएं भी आ रही है, जन्नतियों की आवाजें भी सुन रहा है, जन्नतियों की आवाजें भी सुन रहा है। अब कहाँ सब्र होना था, कहाँ सब्र होना था, फिर सोच में पड़ गई अब क्या करूं, दिल करता है अंदर जाऊं, अंदर बाहर से आवाजें सुन रहा है, खुशबुएं आ रही हैं, पता नहीं यार आप कौन बोल रहे हैं, पता नहीं यार कभी खुशबुएं, पता नहीं मैं ऐसा की कर दे मैंने, ख्वाहिश दिल में ये ख्वाहिश, अल्लाह फिर कहता है या रब, या रब, या रब, ऐ मेरे अल्लाह, ऐ मेरे रब, ऐ मेरे रब। अल्लाह फरमाते हैं जी जी मेरे बंदे, या अल्लाह मैं, कोई लंबी चौड़ी गल नहीं है, सिर्फ एक बार मुझे जन्नत के अंदर कदम रखने की जगह अता फरमा, इसमें ऐसे न ऐसे देख के आ जाओ अंदर क्या हो रहा है, बस मैं बाहर आ जाऊंगा, रहना होना मैं अंदर कोई नहीं, बस मुझे इजाजत दे, एक बार इतनी इजाजत दे दे। आप इस्लाम ने फरमाया कितनी देर वो अल्लाह की मिन्नतें करता रहेगा, अल्लाह के तौबे करता रहेगा, अल्लाह को मनाता रहेगा, कहेगा या अल्लाह देख ना, तेरे अलावा तो किसी से नहीं मांग रहा, तुझे ही कहता हूँ, तेरा ही तो हूँ, जैसा भी था तेरा ही था ना, जिनमें कुछ ना कुछ ईमान तो था, इसलिए एक बार जाने की इजाजत दे, मैं देख के आता थोड़ा टाइम गुजारूंगा, मेरा रब उस पर तरस खाएगा, अल्लाह फरमाएगा ठीक है बंदे, जा मेरी जन्नत में चला जा, जन्नत में दाखिल हो जा। ये बंदा अल्लाह की जन्नत में जाएगा, इतना रश होगा, अल्लाह इसे दिखाएगा, इतना रश होगा कि इसको वहां पे रुकने के लिए कोई जगह नहीं मिलेगी, ये फौरन बाहर आ जाएगा, फौरन बाहर आ जाएगा, ये अल्लाह अंदर जगह ही नहीं है, वहां पे रश ही बड़ा है, मैंने क्या रुकना है, अल्लाह फिर फरमाएंगे जा चला कर, है जगह तो जाता, ये फिर जाएगा, फिर वापस आएगा, या अल्लाह अंदर जगह नहीं है, मेरा अल्लाह इस बंदे से बात करता हुआ अल्लाह फरमाएगा, ऐ मेरे बंदे, अयर्ज़ीका अन आतियका दुनिया मिसलहा, है मेरे बंदे, अन तकून राज़ियन, क्या तू इस बात पे राजी है, जितनी बड़ी तूने पूरी दुनिया देखी है, तुझे जन्नत में इतनी जगह अता फरमा दूं, तू राजी है? अब वो बंदा आगे से कहता है, ये बंदा आगे से लाके कहता है, या रब्बी अतस्तहज़ी बी व अंत रब्बुल आलमीन, ऐ मेरे मौला, मैं तेरा गुनाहगार बंदा हूँ, छोटा सा बंदा हूँ तेरा, तू रब्बुल आलमीन हो गया, मुझसे मजाक करता है, मुझसे मजाक करता है, इतनी बड़ी जन्नत जितनी जमीन है, इतनी बड़ी जन्नत मुझे देगा,
اللہ تو مجھ سے مذاق کرتا ہے، فضحک ربک۔ حدیث کے الفاظ ہیں، جب آپ نے یہ بات بیان کی نا تو نبی پاک مسکرانے لگے، اتنا مسکرائے کہ حتیٰ کہ آپ کے دندان اور داڑھیں یہ نظر آنے لگے، آواز پڑے۔ نبی پاک سے بیان کیا عبداللہ بن مسعود نے، عبداللہ بن مسعود بھی ہنس پڑے اور کہا تم نہیں پوچھو گے میں کیوں جاؤں؟ کہتی کیوں؟ میں اس لیے جاؤں کیونکہ نبی پاک ہنسے تھے، اور ہم نے نبی پاک سے پوچھا تھا نبی آپ کیوں ہنسے؟ آپ نے فرمایا تھا میرا رب اس بندے کی یہ بات سن کے میرا اللہ ہنس پڑے گا اللہ سے۔ یہ کیا سمجھتا ہے؟ اب اس کا توقع ختم ہو گیا چاہے گا نا، اس نے سوچا ادھر سے آیا ہوں ادھر سے آیا ہوں ادھر سے آیا ہوں ادھر سے آیا ہوں، اب شاید اللہ مذاق کر رہا ہے ان تینوں میں بڑی جگہ تیرے بابا نا ملوا دینا، جیسے ہم کہتے ہیں اس لیے آپ تو مرلے مل جائیں گے، ایک تو مرلے لا جائیں گے، بس گھوم نہ سائڈ پہ ہوگی بیٹھ جائیں گے۔ اللہ فرماتے ہیں یہ پوری دنیا کتنی بڑی دنیا ہے، اتنی جگہ تمہیں جنت میں عطا فرما دوں تو راضی ہو جائے گا؟ کہتا یا اللہ کرنا کرنا۔ اللہ فرماتا چل اب میری رحمت دیکھ تو، اللہ رب العزت اس بندے کو کہیں گے ایک دنیا نہیں، دو نہیں، تین نہیں، چار پانچ چھ نہیں، میرے بندے میری جنت میں جا، میں نے جنت میں تجھے اتنی جگہ عطا فرمائی ہے جتنی پوری دنیا کو 10 کے ساتھ درد دینا، 10 گنا دنیا جتنی زمین میں اپنے تیرے نام لگا دی ہے، اتنی دنیا 10 دنیا 10 دنیا اتنی زمین اس بندے کو ملی ہے جو آخری جنتی ہے۔ آخری جنت پہ جنتی پہ اللہ کی اتنی رحمت ہے، اتنی مہربانیاں ہیں، اتنا رب کا کرم ہے، اتنا رب کا فضل ہے۔ پھر اللہ فرمائے گا ہاں زبردست تمنا، یہ تمنا اللہ کی مانگ کیا مانگتا ہے، یہ اللہ یہ بھی دے دے، اللہ یہ بھی دے دے، یہ بھی دے دے، یہ بھی دے دے، یہ لسٹ لا کے بیٹھے گا، منوائے اللہ یہ چاہیے چاہیے، میرا رب دیتا جائے گا دیتا جائے گا، بس بس اللہ فرمائے نہیں ابھی تم ایک چیز بھول گیا، یہ بھی لے لے، ہاں یہ بھی، ایک اور بھول گیا یہ بھی لے لے، ہاں یہ بھی، یہ خود ختم ہوگی کیسے؟ اللہ بتائے گا اب یہ بھی مانگ یہ بھی مانگ یہ بھی مانگ یہ بھی مانگ یہ بھی۔ اللہ اس بندے کو کہہ کہ خود وہ ساری نعمتیں اس بندے کو عطا فرما دی۔ آپ نے سامنے فرمایا لوگوں یہ آخر میں جنت میں جانے والے بندے کا اس جنت کی طرف دوڑ لگانے کا اللہ نے ہمیں قرآن میں کہا ہے وَسَارِعُوا إِلَىٰ مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ۔ آؤ لوگوں دوڑ لگاؤ، آج جنت کے دروازے کھلے ہیں، آج جنت کی طرف سے منادیاں ہو گئی ہیں، اعلان ہو رہے ہیں آ جاؤ، جنت کے راستے تمہارے لیے کھول دیے، چھوڑ دو جہنم کی باتیں، آ جاؤ میری رحمتوں کے مزے لے لو، آ جاؤ میری طرف سے انعامات اور احسانات کے مزے لے لو۔ میرے بھائیوں کتنی بڑی بدبختی ہے، کتنی بڑی سستی ہے، کتنی بڑی نالائکی اور نااہلی ہے کہ ہم اس کی طرف توجہ نہ کریں، ہم اس کی طرف دھیان نہ دیں، ہم اس رحمان کو بھول کے زندگی گزاریں، ہم اس سے بے وفائی کے انداز میں زندگی گزاریں، ہم اس سے بیگانے ہو کے زندگی گزاریں۔ ہم سے بڑا بے نااہل بندہ کوئی نہیں ہے۔ یہ حدیث ہمیں بتاتی ہے اپنے رب پہ پورا یقین کرتے ہوئے رجوع کر لیں، لوٹ آئے۔ آخری حدیث میں میرے بات کو ختم کرتے ہیں، آپ لوٹ کر آئیں میرا رب خوش کتنا ہوتا ہے۔ امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی نہیں یہ سوچنا گناہ بڑے ہو گئے آپ کیا کرو، لوٹ آؤ، گر پڑو، آ جاؤ، رجوع کرو، جتنے بھی گناہ ہو جائے۔ آپ نے اسلام نے فرمایا ایک شخص اللہ کو خوشی کتنی ہوتی ہے تیرے آنے پہ، تیرے سر جھکانے پہ، تیرے رب کہنے پہ، اللہ کو خوشی کتنی ہوتی ہے۔ آپ نے فرمایا ایک شخص سفر کرتے ہوئے نکلا، اس کا سامان اس کی سواری پہ موجود ہے، اونٹ کے اوپر اس نے نزادے کا باندھا ہوا ہے، یہ چل پڑا، ایک ایسی جگہ پہ پہنچا جہاں پہ دوپہر صحیح کڑک دھوپ تھی، صحرا کا علاقہ، اسے کو 2 درخت نظر آ گئے، ایک درخت نیچے خود بیٹھ گیا، ایک درخت کے ساتھ اس نے اپنی سواری باندھی، سارا کھانا پینا بستر وغیرہ اس پہ تھا، سواری باندھی، اس نے کہا تھوڑا آرام کرتا ہوں، تھوڑا سوچ گلے گا پھر نکلوں گا۔ یہ ایک درخت کے نیچے بیٹھ کے سونے کے لیے اس نے آنکھیں بند کی، نیند آئی اور یہ سو گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد جب اس کی آنکھ کھلی نا، اس نے دیکھا اس کا اونٹ غائب ہے، سواری غائب۔ اب اس کو کتنا دکھ ہوا ہوگا، وہ سمجھے گا میری زندگی ختم ہو گئی، سارا سامان اس پہ تھا، نہ پیچھے جا سکتا ہوں نہ آگے جا سکتا ہوں، حیران پریشان ہے، دوڑا ادھر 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 کیا، کسی جگہ اس کو سواری نظر نہ آئی، رونے لگ گیا، یا اللہ کدھر گئی میری سواری،
پریشانی کے عالم میں اپنی موت کے انتظار میں دوبارہ درخت کے نیچے بیٹھا ہوا ہے، اس کی آنکھیں بند ہو، ہلکی سی اس کو اونگ آئی، تھوڑی دیر بعد آنکھیں کھلی تو سامنے سواری موجود تھی، اونگ سامنے تھی۔ اتنا خوش ہوا، اتنا خوش ہوا، اس نے کہا تھا یا اللہ تیرا شکر ہے، تو میرا رب ہے، میں تیرا بندہ ہوں۔ یہ کہتا یا اللہ تیرا شکر ہے، انت عبدی و انا ربک، اے میرے مولا تو میرا بندہ ہے، میں تیرا خادم ہوں۔ فقط اخطا، خوشی اتنی ہوئی نا، بندہ مسلمان خوشی سے ایسے لفظ بول دیتا ہے، اتنی خوشی، اتنی، اس کی خوشی کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کس قدر اس کو خوشی ہوئی ہوگی، اسے زندگی دوبارہ مل گئی، زندگی دوبارہ مل گئی۔ آپ نے فرمایا لوگوں یاد رکھو، اللہ رب العزت فرماتے ہیں اس بندے کو اونٹ کے ملنے کی اتنی خوشی نہیں ہوتی، میرے رب کو اس سے زیادہ خوشی اس بندے کے لوٹ آنے کی ہوتی ہے جو رب سے بیگانہ ہو کے آگے کہتا ہے یا اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے، میرا رب اس سے بھی زیادہ خوش ہو جاتا ہے، اتنا خوش ہوتا ہے، اتنا خوش۔ اللہ اکبر، میرے بھائیوں لوٹ آئیں رب کی طرف، اپنے رب کو منا لیں، اس سے وفا کریں، اس سے وفا کریں، اس کی رحمتیں راحتیں برکتیں اس کی طرف سے دیکھیے کہ کیسی ہوتی ہیں۔ اللہ ہم بڑے کمزور اور ضعیف ہیں، تو اس سے تیری رحمت کا سوال کرتے ہیں، اللہ ہم سب سے راضی ہو جاؤ، اللہ ہمیں اپنا بندہ بن کے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دے، اے اللہ ہمیں اپنی جنتوں کا مہمان بنا لے، اے اللہ ہمیں صحیح مسلمان بنا دے، آج ہمارے عالم ہندی